वतन सामीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आप देख रहे हैं रमज़ान मुबारक की खूबसूरत नशरियात अक़ीदत रमज़ान SNN सचल न्यूज़ नेटवर्क की खूबसूरत स्क्रीन पर, और मैं हूँ आपका मेज़बान शहजाद सईदी। अपने तमाम देखने वालों को एक बार फिर अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सेगमेंट हमारा आलिम और हम, जिसमें हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं, और आज का हमारा जो मौज़ू है वो है रमज़ान और सिला रहमी, कि हमें इस माह मुबारक में किस तरह सिला रहमी करनी चाहिए लोगों के साथ। सबसे पहला सवाल मेरा मुफ्ती ज़ाहिद असलम साहब आपसे। मुफ्ती साहब ये बताएं, रमज़ान मुबारक में तो हर सवाब का जो दर्जा होता है बढ़ जाता है ना, नेकियों का जो सवाब होता है बढ़ा दिया जाता है, वो गुनाह का भी बढ़ा दिया जाता है। तो हमें किस तरह सिला रहमी करनी चाहिए लोगों के साथ, ख़ास रमज़ान मुबारक में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये माह मुबारक जो है हमदर्दी का पैगाम लेकर आया, अख़ुवत का पैगाम लेकर आया, सिला रहमी का पैगाम लेकर आया, मोहब्बत का पैगाम लेकर आया, और मुसलमानों को एक दूसरे के साथ जुड़े रहने का पैगाम लेकर आया है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी हमें यही पैगाम दिया है। 10वें पारे के अंदर मौजूद है, वल मुमिनूना वल मुमिनातु बादुहुम औलियाउ बाद, कि मोमिन मर्द हों या मोमिना औरतों हों, मोमिन मर्द आपस में एक दूसरे के मददगार हैं, मोमिना ख़वातीन आपस में एक दूसरे की मददगार हैं। यअमुरूना बिल मारूफ़, कि वो एक दूसरे को भलाई का, नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से, बुरे कामों से रोकते हैं। और ये माह मुबारक तो ऐसा मुअज़्ज़ज़ महीना है कि इस माह मुबारक के अंदर हमें चाहिए कि हम अख़ुवत, भाईचारे को, सिला रहमी को फ़रोग़ दें, क्योंकि ये एहसासात का नाम है। और महसूस हमेशा वो करते हैं कि जिनके अंदर अक़ल है, जिनके अंदर शऊर है, वगरना जानवरों को क्या पता कि एहसास किस चीज़ का नाम है। बिल्कुल। और ये जो एहसास है ये तो इंसान का खासा है, ये इंसानियत का खासा है। इंसान बनना कमाल नहीं है, बल्कि इंसानियत का उजागर कर देना ये कमाल की बात है। यहाँ पर मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से पाक बता दूँ कि सिला रहमी, हमदर्दी, मोहब्बत, एक दूसरे की मदद, एक दूसरे की मुआवनत का क्या दर्जा है। बुखारी के अंदर किताबुल मज़ालिम है, किताब का नाम है बुखारी शरीफ, इसके अंदर किताबुल मज़ालिम है। इसकी जेल 2 सफ़ा नंबर है 863, हदीस नंबर है 2314, और यही रिवायत हदीस नंबर 467 भी है। बुखारी के हदीस नंबर 5680 भी है। और मुस्लिम शरीफ के अंदर किताबुल बिर्री वस्सिला, यानी सिला के नाम का बाकायदा एक बाब है। इसकी जेल 4 है, सफ़ा नंबर 1999 है, हदीस नंबर है 2585। और यही रिवायत तिरमिज़ी के अंदर भी मौजूद है, वहाँ पर भी किताबुल बिर्री वस्सिला है। इसकी जेल 4 है, सफ़ा 325 है, हदीस नंबर है 1928। और इसी तरह निसाई के अंदर एक किताब है जिसका नाम है किताबुल ज़कात, इसकी जल्द 5 सफ़ा 79 है, हदीस नंबर है 2560। और सही इब्न हिब्बान के अंदर भी सिला के नाम का एक बाब है, इसकी जल्द 1 सफ़ा 467 है, हदीस नंबर है 231। मेरे आका ने क्या पैगाम दिया, आपने फरमाया कि अल मुमिनु लिल मुमिनी, एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए ऐसे है कि कल बुनियान, जिस तरह की एक दीवार होती है, जिस तरह के किसी भी चीज़ का एक बुनियाद हुआ करती है, किसी भी चीज़ की एक दीवार हुआ करती है, तो फरमाया कि यशुद्दु बादहु बादन, कि जिस तरह दीवार एक दूसरे का सहारा बन जाया करती है, इसी तरह इस्लाम का एक ऐसा अहम तरीन रिश्ता है कि मोमिन दूसरे मुसलमान को मजबूत करने के लिए दीवार की तरह बन जाता है। और ऐसी मजबूत दीवार कि जब किसी और मोमिन को मजबूत करने का अहद करता है, तो अर्श उला का रब उसको दीन में भी मजबूत बना देता है, कब्र में भी मजबूत बना देगा, और हशर में भी मजबूत बना देगा। तो ये जो सिला रहमी का मामला है, ये मुसलमानों के दरमियान में तक़वियत के लिए है, हमदर्दी के लिए है, एक दूसरे को मजबूत करने के लिए है, एक दूसरे का सहारा बनने के लिए है। मैं बारहा कह चुका हूँ कि हमारे यहाँ माशरे के अंदर हम किसी का सहारा बनने के लिए उसके मरने का इंतज़ार करते हैं। आप बोलेंगे वो कैसे? वो इस तरह कि जब कोई बंदा मर जाता है ना, इंसान उसको उठा कर ले जा रहे होते हैं, तो हमारे यहाँ बड़े भाग भाग के आगे जाते हैं कि यार मुझे भी कांधा देने दो। पूछा जाए कि भाई क्या वजह है, तो कहते हैं कि आखिरी रसूमात हैं, तो मैं इसका सहारा बनना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर ये बात करना चाहता हूँ कि आप किसी का सहारा बनने के लिए उसके मरने का इंतज़ार करेंगे, जब तक तो जिंदा रहा आपने पूछा तक नहीं, और मर गया तो आपसे ज़्यादा कोई मुआविन ही नज़र नहीं आता। और फिर उसके बाद जब बंदा मर जाता है तो जाते हैं भाई सोयम है, तीजा है, 40वें है, 10वें है, किसी चीज़ की कोई हाजत हो तो बताना। मैं ये कहता हूँ कि मुसलमानों का ये अलमिया हो गया है, मुसलमानों का ये मायार बन गया है कि आप किसी को सहारा देंगे तो मरने के बाद देंगे। आपको चाहिए कि ये माह मुबारक, माह सियाम, माह गुफरान, माह मेहरबान, माह रमज़ान आ गया है। ये माह मुबारक अपने अंदर पैगामात लेकर आता है
کہ بھوکے رہ کر محسوس کرو کہ ان کے گھروں پہ کیا بیتتی ہوگی کہ جن کے گھروں میں کھانا نہیں بنتا۔ آپ پیاسے رہ کر ذرا اس بات کا احساس کریں کہ میدان کربلا کے اندر میرے مصطفیٰ کی اولاد کے ساتھ کیا عالم ہوا ہوگا، اور پیاسے رہ کر اس بات کو محسوس کریں کہ غزہ کے اندر، فلسطین کے اندر وہ مظلوم بچے، وہ مظلوم مائیں، ان کے حالات پر کس طرح کے ظلم و ستم ہوتے ہوں گے کہ ان کے پاس نہ پینے کے لیے ہے نہ کھانے کے لیے ہے۔ تو یہ اسلام، یہ ماہ مبارک یہی پیغام لے کر آیا ہے کہ ذرا محسوس کریں۔ آپ ذرا اس میدان میں آ کر دیکھیں کہ مسلمان ہوں یا جانور ہوں۔ مصطفیٰ کی بارگاہ میں پوچھا گیا، حضور یہ تو مسلمانوں کی بات ہے، انسانوں کی بات ہے، اگر ہم جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کریں تو ہمیں ان کا کیا ثواب ملے گا؟ بخاری کے اندر کتاب الایمان کے اندر یہ بات موجود ہے۔ آپ کے علم میں ہے کہ بنی اسرائیل کی وہ خاتون کہ جس نے خالی ایک بلی کو پانی پلایا تھا، میرے رب نے اس کو جنتی بنا دیا۔ سبحان اللہ، سبحان ٹھیک ہے نا۔ ایک یہ بھی روایت میں تاریخ میں ایک روایت ملتی ہے کہ ایک ایسا شخص جس نے ہانپتے ہوئے پیاسے کتے کو جو پانی پلایا اپنے مشکیزے میں بھر کر، پوچھا گیا حضور اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ میرے آقا نے فرمایا اللہ نے اس کو بھی جنت میں داخل فرما دی ہے۔ سبحان تو اللہ۔ میرے دوست، اگر جانوروں کے ساتھ حسن سلوک اور صلہ رحمی کرنے سے بندے کو جنت مل سکتی ہے، تو میرے مصطفیٰ کی امتی سے، میرے مصطفیٰ کے غلام سے اگر کوئی پیار کرے تو اللہ اس کو کیوں نہیں جنتیت بنائے گا؟ تو جنت اسی کے اندر ہے کہ ہم ایک دوسرے سے پیار کریں۔ تو زاہد اسلم صاحب، معاشرے میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آپ دیکھتے ہیں صلہ رحمی؟ کیونکہ ہم تو دیکھتے ہیں کہ ہمارا یہ بابرکت مہینہ جب آتا ہے تو ہر چیز کی ریٹ بڑھا دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ایسا ہی ہے نا؟ بالکل ایسا ہی ہے، یہی تو المیہ ہے ہمارا، یہی تو فقدان ہے کہ یہ مسلمان، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، لیکن بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ آپ تو خطرہ پڑ گیا ہے اسلام کا بھی، لوگوں کے اسلام پر بھی خطرہ ہو گیا ہے کہ وہی مسلمان 11 مہینوں میں ایمان میں رہیں گے، بے ایمانیاں نہیں کریں گے، لیکن یہ ماہ مبارک آئے گا تمام تر چیزوں کے ریٹ بڑھا دیے جائیں گے، ذخیرہ اندوزی شروع کر دی جاتی ہے۔ پھر صلہ رحمی کہاں نظر آتی ہے پھر؟ صلہ رحمی دیکھیں نا کہ صلہ رحمی مجھے تو تقریباً 50 چانسز نظر آتے ہیں، 50% لوگ ہیں کہ جن کے اندر یہ صلہ رحمی ہے، جو بڑے لوگ ہیں کہ جو کوئی چیز دیتے ہیں تو پیسے نہیں لیتے، بلکہ آج بھی دیکھیں نا کہ شہر کراچی کے مختلف شاہراہوں پر، مختلف چوراہوں پر اس طرح کے سیر و افطار کے ڈنر آپ کو نظر آئیں گے، تو یہ صلہ رحمی تو ہے۔ تو قبلہ وہاں سفید پوش آدمی جائے گا کھانے کے لیے؟ ہاں یہ بات ہے، وہاں سفید پوش آدمی نہیں جائے گا، لیکن سفید پوش کے لیے یہ صلہ رحمی کا اہتمام کیا جائے کہ ان کے گھروں میں یہ چیزیں پہنچائی جائیں اور کسی کو پتہ بھی نہ چلے، ایک ہاتھ سے دے دوسرے ہاتھ کو خبر ہی نہ ہو، تو یہ اصل میں امتحان ہے، یہی کامیابی ہے۔ اگر ہم ریاکاری دکھلاوا کریں گے تو ان چیزوں کا ثواب تو دور کی بات ہے، الٹا ہم عذاب میں پھنس جائیں گے۔ واہ واہ، مولانا شوکت حسین سیالوی صاحب، قبلہ مجھے یہ بتائیں، رمضان اور صلہ رحمی، ٹھیک ہے نا، یہ رمضان ہمیں بہت ساری چیزیں سکھاتا ہے اور بہت ساری چیزوں کی ہمیں ترغیب بھی دیتا ہے کہ آپ نے ایسے نہیں ایسے کرنا ہے، ایسے نہیں ایسے نہیں کرنا ہے، تو ہمیں احساس بھی دلاتا ہے، جذبہ بھی دلاتا ہے، اور اپنے مخلوق خدا سے محبت کرنا بھی سکھاتا ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ صلہ رحمی ہم کیسے کریں جناب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، تم اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو اور رشتہ داریوں کا خیال کرو۔ اب یہاں دیکھیں کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے سے ڈرنے کا حکم دیا۔ شہزاد سعیدی صاحب، اللہ کا جو ڈر ہے، اللہ کا جو خوف ہے، بنیادی طور پر اگر ہم خوف خدا اپنے اندر بٹھا لیں تو انشاءاللہ اللہ کے ڈر خوف کی وجہ سے ہمارے اندر صلہ رحمی بھی آ جائے گی، ہم مخلوق خدا کے حقوق ادا کرنے والے بھی بن جائیں گے، اور یہ جو زیادتیاں، ظلم، جبر، ان تمام چیزوں سے ہمارا پرہیز بھی ہو جائے گا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اگرچہ تم اپنی روزی میں برکت چاہتے ہو، تم اپنی عمر میں برکت چاہتے ہو، تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو۔ واہ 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 واہ، ان کا احساس کرو، ان کا احساس کرو۔ اب ہم قرآن و سنت کا مطالعہ کرتے ہیں تو جب ہم اس پہلو پر نظر ڈالتے ہیں کہ صلہ رحمی کے طریقے کیا ہیں، قرآن و سنت ہمیں اس بات کا درس دیتا ہے کہ تم صلہ رحمی کرو، تو آیا کہ وہ صلہ رحمی کے طریقے کیا ہے؟ تو اس حوالے سے میں اپنے حاضرین و ناظرین کی سماعت کی نظر یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ صلہ رحمی کے جو طریقے ہیں ان میں سے سب سے پہلا طریقہ عقیدت رمضان کے ناظرین کے لیے
सबसे पहला तरीका ये है कि आप अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करें। वाह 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 वाह, ये सबसे बड़ी सिला रहमी है। माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करने के बाद फिर आ जाइए दूसरे नंबर पर, अपने भाई और अपनी बहनों उनके साथ आप जो है सिला रहमी करें। शहजाद सईदी साहब, माँ बाप जब दुनिया से चले जाते हैं, हाँ, फिर उन बहनों की निगाहें अपने भाइयों पर लगी होती हैं, बिल्कुल ऐसे ही। क्योंकि वो बेटियां, वो बहनें अपनी ज़िंदगी में अपने दुख सुख अपने माँ बाप के आगे जाकर के बयान करती थी। आज जब माँ बाप दुनिया से चले गए तो उनकी निगाहें भाइयों पर होती हैं, अपने भाई को अपनी तवज्जो का महवर और मरकज़ बनाती हैं कि हमारा भाई हमारी दुखी बात को सुनेगा, और जब हम अपने उस दुख को अपने भाई से शेयर करेंगे तो हमारा दुख हल्का हो जाएगा। लेकिन अगर वो भाई बहन की बात सुनने के लिए ही तैयार ना हो, बेशक वो बहन को कुछ ना दे, कम से कम उसकी फरियाद को सुन तो ले। हाँ, किसी की फरियाद को सुन लेना, किसी के दुख को सुन लेना, किसी की तकलीफ़ को सुन लेना, उससे भी बहुत बड़ा उसके लिए फ़ायदा हो जाता है। और वो बहन फूले नहीं समाती, खुशी का इजहार करती है कि मेरा भी भाई है, मेरा बाप अगर दुनिया से चला गया तो मेरा भाई आज मेरे दुख को सुनने वाला है, मेरी तकलीफ़ को सुनता है, भाई हर वक्त मेरे साथ दस्तो बाजू बन करके खड़ा होता है। तो बहनें तो भाइयों के लिए दुआएं करती है। तो दूसरा तरीका ये है